अस्सलाम अलैकुम और अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है? हाँ हाँ हाँ, घूमती चाय के साथ आपको सलाम करना है वो, लेकिन चाय होती है पहले आपको दिखानी पड़ती है। और आप ठीक हैं? खैरियत है? मैं खुश हूँ, सारा दिन बहुत अच्छा गुजरा है। आज हाई कोर्ट में केस भी किए हैं, 2 केस भी किए थे और सियासी गपशप भी लगी है। फिर आपको जनाब हमने पीडीएम के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी लाइव वो भी दिखाई है और बड़ी अच्छी बातें की हैं। इस वक्त भी बड़ी अहम बातें करता हूँ जो इमरान खान ने इस्लामी मुल्कों के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है ना अपनी हुकूमत के हवाले से, वो बातें करते हूँ। लेकिन पहले आपको मैं कहूँ कि जी कानूनी टीवी चैनल की तरफ से सलाम और मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सलाम और पीजेपी पप्पा जॉन्स पिज़्ज़ा ना पीजेपी पाकिस्तान जस्टिस पार्टी, उसकी तरफ से भी बहुत बहुत सलाम। आज भी काफ़ी दोस्तों ने रब्ता किया है वो मेंबरशिप के लिए, स्मार्ट कार्ड के लिए, तो वो काम जारी है। तो लाएं जी, आपको अब आपकी पसंदीदा घूमती चाय का सलाम भी कबूल करें जी। ये देखें, घूम रही है कि नहीं? आहा, अभी इसका टेस्ट बताते हैं आज कैसी है। अच्छा, जो इमरान खान ने बात की है ना, वो बड़ी ख़तरनाक है, हर लिहाज से ख़तरनाक है। लेकिन हमने तो ख़तरनाक बातें नहीं करनी, हमने तो हंसी खुशी बातें करनी है। पहले इसका टेस्ट आपको बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओए होए होए, ज़बरदस्त ज़बरदस्त टेस्ट है जनाब इसका, क्योंकि ये मैंने बनाई है, खुद के ने बनाई है, आज मैंने बनाई है। बहुत मज़े की है यार। इसमें आज एक छोटी सी मैंने शरारत भी की है। इसके अंदर इतनी सी ना, ये पत्ती तो हम डालते हैं ना रोज़ाना, इतनी सी मैंने काफ़ी भी डाल दी है, इसलिए इसका आज टेस्ट बड़ा डिफरेंट आ रहा है। ये आप भी कभी ऐसे करें, ठीक है? इतनी सी काफ़ी है, इतनी सी, जितनी सी इमरान में गैरत नहीं है। वो कहते मेरे में इतनी गैरत भी होगी तो इस्तीफे दे। इमरान कहता है मुझ में इतनी गैरत भी हुई, इतनी जितनी इमरान में गैरत है ना, इतनी सी आपने थोड़ी सी इसमें काफ़ी भी डाल देनी है, तो फिर देखना आपके किधर याद आ जाता है यार, ये मानी मेंटल किधर याद आ जाता है। और मेरा ग्राही है ना, इसलिए मुझे बहुत याद भी आ जाता है ना यार। आज उसकी, कल तो मरीम नवाज़ ने मंजी ठोकी थी ना, आज उसकी साद रफ़ीक ने और ख्वाजा आसिफ ने बड़ी मंजी ठोकी है यार। ख्वाजा आसिफ ने तो कह दिया कि ये नशे में रहता है और नशई हुकूमत है, और उन्होंने कसम उठाई है कि जनाब हम इसको अब बर्दाश्त नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। कहता है ये इस्तीफ़े तो मामूली चीज़ें हैं यार, इसके लिए हमें कैद व बंद FIR हैं, ये इस्तीफ़े मामूली चीज़ हैं, बड़ी कुर्बानी देनी पड़ी तो वो भी देंगे। अब इससे आप अंदाज़ा करें कि कौन सी बड़ी कुर्बानी हो सकती है। तो आज बड़ी मंजी ठुकी है। अच्छा जी, अब मैं जो बात करने लगा हूँ, इमरान खान अपनी बेवकूफ़ियों से पहले भी इसने पाकिस्तान के अंदर के हालात भी ख़राब किए, फिर बाहर के भी किए। आज उसने कह दिया जी कि इस्लामी मुल्क इसमें इन्वॉल्व हैं। ये सहाफ़ियों से उसने बात की है, ख़बर दी है सहाफ़ियों ने कि जी, उसने कहा जी इस्लामी मुल्क इन्वॉल्व है। और कौन से इस्लामी मुल्क है आपको पता ही है, कौन से आपको भी पता है, मुझे भी पता है, बता भी देता हूँ। तुर्की तो नहीं ना हो सकता, मलेशिया नहीं हो सकता, इंडोनेशिया नहीं हो सकता,
اور یہ لیبیا، مصر، جارڈن، یہ تو نہیں نہ ہو سکتا۔ دو ہی ملک ہیں، ایک سعودی عرب اور ایک جناب متحدہ عرب امارات، جس کے ساتھ اس نے بگاڑ کے رکھی ہوئی ہے، بگاڑ کے تو اس نے یہاں سارے، اس کی تو اپنی بیویوں سے نہیں بنی تو ملکوں اور دوستوں سے کیسے بنے گی؟ یہ زیادہ دیر تک کسی کے ساتھ چلنے والا نہیں ہے بھائی، سیدھی بات ہم کر رہے ہیں، سیدھی بات کر رہے ہیں۔ اب یہ پریشانی کی علامت ہوتی ہے۔ ایک تو پریشانی کی علامت یہ عمران نے ظاہر کی تھی کہ میں کرسیوں والوں کو، پینٹ کرنے والوں کو، میوزک والوں کو، ساؤنڈ سسٹم والوں کو FIR کرواؤں گا۔ ایک اور مزے کی بات بھی آگے آپ کو کروں گا، پٹواری والی، وہ بھی بتاتا ہوں۔ تو اس نے آج بھی 4-5 FIRیں کروا دی ہیں جہاں جہاں جلسے ہوئے ہیں، تو ماشاءاللہ یہ کریڈٹ لیتا جا رہا ہے۔ اینڈ پہ جب یہ آئے گا نا، ساری FIRیں ڈال کے اس کے گلے میں ڈال دیں گے، ایل ہے، اے تیری FIR نے۔ ان کی حیثیت کیا ہے؟ ان FIRوں کی وقت کیا ہے؟ حیثیت کیا ہے؟ تو اب میں یہ بات کرنے لگا تھا کہ اب یہ بدنام کرنے لگا ہے سعودی عرب کو اور متحدہ عرب امارات کو کہ جی اس PDM کی تحریک کے پیچھے یہ اسلامی ملک ہے۔ یہ کوئی معمولی بات تو نہیں کر رہا کہ آپ اس کو معمولی سمجھیں بھائی، اس سے تو کتنے باتیں بگڑ سکتی ہیں۔ اور واقعی اگر وہ ہیں تو پھر عمران آپ کو کوئی نہیں بچا سکتا، پھر آپ کو اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں بچا سکتی۔ اور آج جو تقریریں ہوئی ہیں نا، انہوں نے کہا یہ ہم نے اب یہ نہیں کہ عمران جائے، ہمیشہ کے لیے اسٹیبلشمنٹ کا کردار ختم کرنا ہے، اب ہم نے یہ طے کر لی ہے۔ ایک دوستوں اور میں بات کرنے لگا ہوں، ایک رضا حیات ہراج ایک سابق MNA ہیں، انہوں نے بڑی خطرناک بات کی ہے، مطلب بات کی ہے خطرناک ہے۔ اب وہ MNA نہیں ہے۔ اس نے کہا جی کہ پہلی دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے MNA MPA، ہمارے سیاسی لیڈر، یہ سارے باقاعدہ فوج کا نام لے رہے ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ سٹنگ قمر جاوید باجوہ کا نام لیا جا رہا ہے، سٹنگ ISI کے سربراہ فیض حمید کا نام لیا جا رہا ہے۔ یہ بڑا خطرناک ہے، یہ بہت خطرناک ہے۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے نا یار۔ آج انہوں نے کیا کہا ہے سعد رفیق نے، اور انہوں نے کہا جی لوگ گلیوں میں نکل آئیں گے، پھر ان کو کون روکے گا؟ کوئی آپ گن پوائنٹ سے ان کو روک سکتے ہیں؟ ترکی میں بھی تو لوگ نکل آئے تھے تو ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے تھے، تو اس کا نتیجہ کیا نکلا تھا؟ جی ہوتا ہے جنگ، تنگ آمد بجنگ آمد۔ تو اس نے کہا جی کہ میں نے اپنی زندگی میں رضا ہراج نے پہلی دفعہ سنا ہے کہ ان کا نام لے کے ان کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، اور یہ کیوں ہوا ہے اس نے خود بتایا۔ یہ کیوں ہوا ہے؟ یہ عمران خان کے وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ ہر بات میں وہ کہتا ہے جی فوج میرے نال ہے۔ اج بھی کہہ رہے سی کہ فوج میرے نال ہے، آج بھی کہہ رہے سی کہ فوج اور ہم ایک پیج پہ ہیں۔ اس موقع پہ جب ان سے PDM کے حوالے سے سوال کیا جاتا ہے نا، تب وہ یہ سوال کا جواب دیتا ہے کہ فوج میرے نال ہے۔ تو یہ بات تو غلط ہے نا، غلط ہے۔ اتنا ایکسپوز اس نے کیا ہے، اتنا اس کو نکے دا ابا، ابے دا نکا، یہ وہ سارے سب کو پتہ ہے یار، گلی گلی محلے میں پتہ ہے۔ اب یہ ایسے ہم کہتے ہیں جی قمر جاوید باجوہ کی بڑی عزت ہے اور بڑا فلانا ہے اور یہ ہے وہ ہے، اس عمران نے کہیں کسی کو نہیں چھوڑا۔ اور خواجہ آصف نے یہ تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ ہوش کے ناخن لے، نہیں تو اے عمران نیازی بڑی مٹی پلید کرے گا انہاں دی۔ وہی ہے نا جو میں اکثر آپ کو سناتا رہتا ہوں کہ ایک ریچھ ہوتا ہے، ایک مالک ہوتا ہے، مالک سو رہا ہوتا ہے، ریچھ دیکھتا ہے کہ مالک کے ادھر منہ پہ مکھی بیٹھی ہے، تو بڑا سا پتھر لاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں مالک کے منہ سے مکھی اڑاؤں۔ ادھر زور سے وہ پتھر مارتا ہے، مکھی بھی مر جاتی ہے، مالک بھی مر جاتا ہے۔ یہ ایسا شخص خطرناک ہے، یہ اس ریچھ کی طرح۔
उस रीछ की तरह ये इतना ख़तरनाक है। अब आपको मैं आखिर में वो एक छोटी सी बात जो मैं कह रहा था पटवारी वाली। इमरान आपको पता है ना कि नून लीग वालों को सबको पटवारी कहता है, हमें भी सबको लोग पटवारी कहते हैं। ये जो शदरे वाली FIR है ना, ये कोई काटने के लिए तैयार नहीं था, आखिर एक पटवारी ने कटवाई है। इमरान खान की तरफ से एक पटवारी ने FIR कटवाई है यार। क्योंकि और कोई बंदा तैयार ही नहीं था, तो पटवारी को इमरान खान ने कहा यार FIR कट। आखिर पटवारी का सहारा लेना पड़ा ना इसको। जो जो मुंह से कहते हैं ना, वही चीज़ इसके हो रही है, वही हो रही है। वो टीवी पे टिकर चल रहा था कि जी एक जी पटवारी ने 47 आदमी, नून लीग के 47 आदमियों के खिलाफ FIR कटवा दी है। ये देखा। तो ये बातें हैं जी। ये चाय का रंग देखें, आखिर में बहुत मज़े का रंग है। आज बताएं जी, ये इसमें पत्ती थोड़ी है ज़्यादा है, चीनी थोड़ी है ज़्यादा है, तो कैसी है? मुझे तो बहुत ज़बरदस्त चाय लग रही है ये। तो 31 दिसंबर को मज़ीद फ़ैसले होंगे, और इसमें हड़तालें, पहिया जाम हड़ताल और शटर डाउन, ये सारी चीज़ें होंगी। ठीक है जी। ये हुकूमत अब रह नहीं सकती। मैंने ये सोच लिया है, देख लिया है, मैंने सारी चीज़ें देख रहा हूँ। ये हुकूमत अब नहीं रह सकती। जो इस हद तक हो गया कि अपने इस्लामी मुल्कों के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है, इल्ज़ाम लगा रहा है ना इमरान। नाम, एक बंदे ने कहा जी नाम ही ले दो, फिर कौन से मुल्क है, नाम ही ले दो। तो इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होती है जी। खुदा हाफिज़, लव यू।